जी वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। जी जिनकी बात कर रहे हैं वो आ ही नहीं रहे, हम क्या कर रहे हैं, हम फिर इस वक्त बैठे। इसलिए हमने टॉपिक रखा कि जनाब इंडिया की पॉलिटिक्स को भी डिस्कस किया जाए। हम हमेशा पाकिस्तान को ही कहते रहते हैं और हम इस वक्त इंतजार कर रहे हैं अपने इंडियन नाजरीन का कि वो आएँ और वो बताएं कि आप अपने मुल्क के बारे में क्या सोचते हैं। हम तो सिर्फ इतना सोचते हैं कि जी मोदी आया तो मुसलमानों के लिए एक मुसीबत आई है, एक आम तासुर यही है और हिस्ट्री भी यही बताती है। यहाँ पर अब पाकिस्तान में सिपाही साहबा की हुकूमत आ जाए, हम तो ये तालिबान आ जाए, इसका एक आम तासर यही है। लेकिन जो पॉजिटिव कुछ चीज़ें हुई हैं वो नवाज शरीफ साहब ने मोदी साहब से बात भी की, फ़ोन पे मुबारकबाद भी दी है, जरदारी साहब ने भी दी और दौरा पाकिस्तान की भी दावत दी है। तो जो एक हमसाया ताल्लुकात या एक, और मोदी साहब को भी पहले बयान आया था कि जो हमसाये हैं उनके साथ नज़र मिला के हम बात करेंगे, यानी बराबरी की सतह पर बात करेंगे। तो कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं। एक इलेक्शन से पहले की जो कैंपेन होती है, लोगों को मुतासर करने की जो बात होती है वो अलग होती है, लेकिन चले ठीक है, लीडरशिप में तो वो सोच समझ आ गई। अब जिनसे वो वोट लिए हैं या जिन लोगों ने उन मसाजिद पे हमला किया है उनको लगाम कौन डालेगा? वो तो बड़े बड़े मुंतजमीन होंगे या बड़े बड़े ओहदेदार होंगे, बीजेपी के हो सकते हैं, या उनको कौन गिरफ्तार कर पाएगा? देखिए फारूक भाई, कोई भी पार्टी, देखिए पार्टी का जो एम होता है, आपका अगर पॉलिटिकल पार्टी से रहा है या नहीं, मेरा तो ताल्लुक रहा है और है भी कि कालदम पार्टी एनीवे, अगर आप किसी भी पार्टी में, तो आपको पता होता है कि आपके एम एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आप उसी पे काम करते हैं। तो डेफिनेटली इन कारकुनान ने जो वहां पर जाके हमला किया है तो उनके माइंड में है हमारी लीडरशिप नाराज नहीं होगी। जी हाँ, और अगर कोई पकड़ दकड़ हुई तो हमें छुड़वाने वाले भी हैं, तो ये लम्हा फिक्रिया है। They knows that कि वो करेंगे तो पीछे से हो जाएगा। सही बात है, इनका एम या ऑब्जेक्टिव होगा तो उन्होंने ये काम किया है। बिल्कुल सही बात है। तो वैसे एक आम गरीब आदमी की जो बात की जाती है कि नरेंद्र मोदी के वालिद और वो खुद चाय बेचते रहे एक रेलवे स्टेशन पे, तो उसको काफ़ी उन्होंने कैश कराया, क्योंकि अक्सर वहाँ पे गरीबों के, तो उन्होंने कैश कराया कि एक चाय बेचने वाले को ये वज़ीर आज़म नहीं देखना चाहते। नेहरू ख़ानदान के हवाले से वो हमेशा यही उन पर ये बात लगाते थे। कॉलर है हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम भाई, आप दोनों को मेरा सलाम। मैं अब्दुल करीम बोल रहा हूँ। जी अब्दुल करीम साहब, ऊपर मैं बात करूँगा, आपकी तस्वीर गायब हो गई है टीवी से, पता नहीं क्या बात है, तस्वीर गायब हो गई। आप अगर आप बताएं जरा। जी हमारी तस्वीर गायब हो गई। ये सर कितनी गायब हो गई अचानक, कितनी देर हुई है तस्वीर गायब हुए? स्वीडन में अभी 2-4 सेकंड हुए हैं, ये बंद हो गई है। अच्छा चले, सही हो जाती है। आज का हमारा टॉपिक है कि मोदी जो है वो वजीर आजम बनने जा रहे हैं इंडिया में, तो क्या असर पड़ेगा वहाँ के मुसलमानों पे और हमारे जो पाकिस्तान के लोग हैं उन पर? जी मैं उसी के ऊपर बात करने वाला हूँ फारूक भाई। बात यह है कि आप पहले तो ये देखें कि इंडिया में एक पार्टी इतनी मेजॉरिटी से जीती है और इंडिया के लोगों ने ही उनको बनाया है। इसका मतलब है इंडिया के अंदर भी तब्दीली आ रही है। ठीक है, वो तब्दीली जो है, ये एक तो तब्दीली ये होगी कि ये खानदानी जो सियासत पाकिस्तान इंडिया में चल रही है, इंडिया के ऊपर, इंडिया के अंदर जो ये चेंज आई है, ये बहुत बड़ी तब्दीली है। और मैं आपको बताऊं कि मोदी साहब ने इलेक्शन के दौरान एक बयान दिया था कि मैं पाकिस्तान के साथ, हम पाकिस्तान के साथ इज्जत के साथ रहना चाहते हैं। ठीक है, हम पाकिस्तानियों की इज्जत करेंगे और वो हमारी इज्जत करें, हम इज्जत के साथ रहना चाहते हैं, जीना चाहते हैं। ठीक है, तो ये बयान जो है, ये आप देखें कि ये ना कहें कि ये शायद हिंदू मेंटालिटी के ऊपर ये लोगों ने इनको वोट दिए, पॉसिबल ही है कि ये अच्छा अब्दुल कयूम साहब, एक सवाल ज़हन में उठ रहा है, अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो, अगर जैसे मुंबई में वो सानिया हुआ, कोई भी कत्लो गारत होती है, कोई भी धमाका हो जाता है, तो वो तो पहले ही पाकिस्तान का उस पर नाम आ जाता है कि ISI और पाकिस्तान इस पे मुलव्वस है। तो अब जो हुकूमत अगर ये या खारजा पॉलिसी या वजारत खारजा उनका ये कहेगा कि इसमें पाकिस्तान मुलव्वस है और फला जगहों पे दहशतगर्द है पाकिस्तान में, तो हम उस पर हमला करेंगे, तो क्या ऐसी सिचुएशन आ नहीं सकती मुस्तकबिल में? मैं ऐसे देख रहा हूँ फारूक भाई कि पहले तो इनको वज़ीर आज़म बनने दे। मैं ये ऐसे फील कर रहा हूँ कि ये वज़ीर आज़म शायद पहले तमाम वज़ीर आज़म से अच्छा मुझे लगता है। बेशक उलट साबित हो, सही है, पार्टी से है जिनकी पार्टी ने, उनके अंदर लोगों ने बहुत कुछ किया मुसलमानों के खिलाफ, और ये बंदा बहुत, चूंकि नीचे लेवल से ऊपर इतने लेवल तक पहुंच गया है, तो इसकी सोच मेरे ख्याल में डिफरेंट होगी, ये मैं फील कर रहा हूँ ऐसे। और ये पास नहीं बता रहा हूँ, सियासत को एक इन्होंने खत्म किया और शायद कांग्रेस पार्टी दोबारा जीते ना कभी भी, इसका असर पाकिस्तान के ऊपर पड़ेगा। और पाकिस्तान के ऊपर हमारे सियासतदान कुछ खौफ भी हैं कि ये मुरूसी सियासत, पीपल पार्टी, चौधरीज और मुस्लिम लीग नून और बाचे और फला जो 65 साल से हमारे ऊपर कंधों के ऊपर बैठे हुए हैं और हमें डंडों से चला रहे हैं,
शायद इनके भी दिन खत्म होने वाले हैं, मुझे ऐसे लग रहा है अभी। ये वक्त आने वाला है और ये बंदा, मुझे शक है, आप देखेंगे वक्त के बाद कि ये बाकी वज़ीर-ए-आज़म से अच्छा तल्कात कायम करेगा पाकिस्तान के साथ, क्योंकि ये बहुत, जिसको कहते हैं पंजाबी में, सियाना आदमी मुझे लग रहा है। और ये हम लोगों का असर जो दिल में है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ये शायद ये ना हो, और अच्छी बात है अगर ना हो। लेकिन हमारे सियासतदान अपने मुल्क के अंदर, मुसलमान मुल्क के अंदर मुसलमान जो लीडर हैं, वो आज क्या कर रहे हैं हमारे साथ। चले सर, बहुत शुक्रिया। हम डिस्कस करते हैं अखबारों में क्या हो रहा है, मुसलमानों को मार रहे हैं, इनको असर नहीं हो रहा, घर बैठे कुछ नहीं इनको असर हो रहा, असर ही नहीं हो रहा। अगर 10 मुसलमान 100 मुसलमान शहीद हो गए रोज, इनको असर ही नहीं होता, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये हमारे दुश्मन है। हम इंडिया की तरफ नहीं देखेंगे, हम अपने अंदर देखेंगे, हमारे मुल्क के अंदर कितने दुश्मन बैठे हुए हैं। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया अब्दुल कयूम साहब। और अगर मसला तवातर से रहा, आपकी तक तस्वीर नहीं पहुंची, तो दोबारा फ़ोन कीजिएगा। और एक मुहावरा है, जैसे इन्होंने कहा कि वो सियाने लग रहे हैं, तो जिन्हों के घर दाने उन्होंने कमले भी सियाने। तो अभी इंडिया की मईशत जो है वो पाकिस्तान से ज़रा बेहतर है, तो ऐसा ना हो कि ये उलट ही हो रहा है कि वो जो सियाने सियाने लग रहे हैं वो आगे क्या सियाणप दिखाते हैं, ये अब आने वाला वक्त बताएगा। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। मौला अली मदद, बतूल सिस्टर्स हैं माशाल्लाह। जी बेटी, जीती रहो, जज़ाकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आंटी आप कैसी हैं? बिल्कुल खैरियत से, आप ठीक हैं? जी आंटी। जी बिस्मिल्लाह, कुछ सुनाएंगी? जी अंकल, हम कसीदा सुनाना चाहते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वाजिल फरजन। जिसका ममनो ये खुद खुदा है, वो जिसका ममनो ये खुद खुदा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो कुल नबियों की हाजतों की, वो कुल नबियों की हाजतों की जो बारगाह है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है। लुकी अदब में नबूवत भी, बली सहन में इमामत है। मरियम के नाम जिसका रिदाए, मरियम पे नाम जिसका लिखा हुआ है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है। वो नूर के पास काफला में जरा तो देखो, मुबारला में वो जिसके नक्शे कदम पे है दर, वो जिसके नक्शे कदम पे है दर भी चल रहा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है। जज़ाकल्लाह, जीती रहो बेटी, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वाजिल फरजन। माशाल्लाह, बतूल सिस्टर्स थी, डेरा इस्माइल खान से खूबसूरत कसीदा पेश किया। कुछ हम पॉजिटिव्स की बात भी कर रहे हैं, तो एक पॉजिटिव तो ये सिस्टर के कांग्रेस ने पिछले इलेक्शन से 175 सीटें कम हासिल की हैं, या किसी भी पार्टी जो हारी है, इवन जो आम आदमी पार्टी है 4 सीटें सिर्फ मिली हैं, तो किसी ने भी धांधली का, जो हम आज भी पाकिस्तानी रोना रो रहे हैं, 1 साल हो गया, कोई पर्चियां वहाँ से निकल आई, को अभी तक मोहरें बरामद हो रही हैं पहाड़ों से, गलियों से, कूचों से, वो बैलेट पेपर हमें अभी मिल रहे हैं। तो ऐसा इंडिया में तकरीबन 90 करोड़ में से 60 करोड़ लोगों ने वोट दिए हैं, लेकिन धांधली की कोई इतला नहीं आई। तो ये जो सिस्टम है, ये पाकिस्तान में भी ज़रूर लाना होगा कि जो जीता है, जो हारा है, उसको ये सरोकार जी हाँ तस्लीम किया है, बिल्कुल खुश दिली के साथ। अस्सलाम वालेकुम।
آپ سے ایک منٹ جی شاہ صاحب لینا چاہتا ہوں، میں اپنی بات کو کلیئر نہیں کر پایا. جی آئیے بسم اللہ. دیکھیے جب مسجد بنانے کی بات آتی ہے تو قاضی حمید اللہ بلال مسجد بناتے ہیں سیٹلائٹ ٹاؤن گجرانوالہ میں، ٹھیک ہے، کہ راتوں رات بناتے ہیں، حکومت کی جگہ ہے، غصب کی جگہ ہے. کہتے ہیں کہ پاکستان اسلام کے نام پہ لیا گیا تھا، لہذا ہر جگہ نماز پڑھی جا سکتی ہے، ہر جگہ مسجد بنائی جا سکتی ہے، خواہ کسی کی ملکیت ہو. ٹھیک ہے. لیکن جب ہم آدمی کو مارنے کے آتے ہیں تو 100 قتل کر دیتے ہیں، لیکن ہمیں کوئی تعصب نہیں ہوتا. یہ دوگلی پالیسی ہے. ہمیں اپنے اعمال پہ نظر ثانی کرنا چاہیے اور کرنا ہوگی. اور یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے طور پر اندرون خانہ تو اس قسم کے خیالات رکھتے ہو اور پھر نریندر مودی کا جا کر مقابلہ کریں. نہیں، پاکستان کو اس وقت تیار ہونا چاہیے. وزراء کو بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچیں الجھنے کے، انہیں اپنا سبق یاد کرنا چاہیے، انہیں اپنا ہوم ورک پراپرلی کرنا چاہیے. ہم ایک بہت بڑے خطرے کے لیے تیار ہو رہے ہیں اور ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہ صاحب. بالکل ایز اے پاکستانی، ایز اے ہمدرد پاکستانی آپ کا یہ کہنا ہے کہ اپنے آپ کو مضبوط کریں گے تو باہر کوئی بھی حکومت. اور ایک تو الحمدللہ خیر اب ایٹمی طاقتیں، اب تو کوئی ایسا سوچ نہیں سکتا کہ یا پاکستان انڈیا پر قبضہ کر لے گا یا انڈیا جو ہے وہ پاکستان پہ قبضہ کر لے گا. دونوں ممالک، اور یہ جو ہم برٹش یا جو بھی ہم فرانس، جرمنی، یہ آپس میں تمام ممالک آپس میں لڑتے رہے ہیں. اور یہ دوستیاں اسی وقت قائم ہوئی کہ جب سب کو پتہ چل گیا کہ ہم ایک دوسرے پہ قابض نہیں ہو سکتے. سب ایٹمی طاقتیں جب بن گئی تو یہاں پر ویسٹ میں بھی دوستیاں بن گئی اور ساری یورپی یونین بن گئی. اور یہ پاس میں دیکھیں کہ کئی سال آپس میں لڑتے رہے ہیں. تو ایک دوستی جو انڈیا پاکستان میں بڑھ سکتی ہے، دونوں ممالک کی قیادت کو یہ اب ادراک ہے کہ ٹھیک ہے ہم جو ہیں وہ ایک دوسرے پہ حملہ نہیں کر سکتے کیونکہ دونوں ایٹمی طاقت. اور نواز شریف کے ہوتے ہوئے تو یہ امپاسبل ہی ہے. وہ تو تجارت بڑھے گی، کافی جھکاؤ ان کا تھا، جھکاؤ ہے، اور انڈیا میں بھی لوگ ان کو بہت پسند کرتے ہیں. آپ کو یاد ہے جو 11 مئی کو ہم نے ٹرانسمیشن کی تھی تو اس وقت انڈیا سے بہت زیادہ مبارکباد آئی تھی کہ آپ کے بہت اچھے پرائم منسٹر بنے. دونوں حکومتوں کا جھکاؤ ایک دوسرے کی طرف ہے، وفاداری کا. اور نواز شریف صاحب کا پاس جو ہے وہ بی جے پی کی جو حکومت تھی، واجپئی صاحب آئے لاہور میں، مینار پاکستان گئے، تو کافی اچھا ایک پاسٹ ہے بی جے پی کے ساتھ، نون لیگ کے ساتھ ان کے جو حکومت کے دوران. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ میں ہاشم مرزا بات کر رہا ہوں میسور سے. ماشاءاللہ، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. بہت شکریہ. میں ہاشم مرزا میسور انڈیا سے. جی ہاشم صاحب، جی ہاشم مرزا صاحب میسور انڈیا سے، بہت شکریہ ہاشم صاحب. اور اب فون کاٹیے گا نہیں، سارا پروگرام آپ، باقی حصہ آپ کا ہی ہے. تھوڑا بتائیے کیا الیکشن جو ہوئے ہیں وہاں پہ انڈیا میں بی جے پی کامیاب ہوئی ہے، مودی وزیر اعظم پردھان منتری بنیں گے تو اچھا ہے برا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ مودی کے آنے سے کوئی آسمان تو نہیں گرے گا. اچھی بات. انشاءاللہ یہ ڈیموکریٹک پروسیجر ہے، جو جیتا وہ بننا چاہیے. ٹھیک ہے. اس میں کوئی دھاندلی وغیرہ یہ وہ نہیں ہوئی. لیکن بی جے پی سے ہمیں ویسا کچھ نفرت نہیں ہے. صرف ہمیں مودی سے ایک بات سے نفرت کی ہوئی ہے کہ گودرا کے نام پہ کافی مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہوا. وہ بھی اسی کے اسپانسر سے، اسی لیے بس. لیکن جو بی جے پی ہے اتنا جو ہم جو سمجھتے ہیں جو ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا، انشاءاللہ ویسا کچھ ہونے والا نہیں ہے. حالانکہ خاص کر ہم شیعوں کے لیے تو فکر کی بات ہے. ہمارے جلوس وغیرہ اب ہمارے شہر میں تو لے لیجیے، وہ پورا بی جے پی کا ایریا ہے. وہ تقریباً 60-70 سال سے وہ جلوس نہیں رہتا ہے. وہ سب لوگ ہندو لوگ ہماری مدد کرتے ہیں. وہ پانی بھانا، اس پہ ٹھنڈی شربت پلانا وغیرہ، بہت دے ول کوآپریٹ ویری ویل. اس میں ایسا کیا بھی یہ نہیں ہے. اور دوسرے اس کی وجہ، یہ مودی آنے کی وجہ کیا ہے کہ تو ہمارے کچھ جو نان کمیونل فورسز ہیں انڈیا کے، ان کی خود غرضی سے وہ خود اپنے ہاتھ سے گوائے. وہ سب ایک یونٹ ہو کر اگر ان سے لڑتے تو ضرور وہ جیت سکتے تھے، لیکن ان کے مفادات الگ تھے ان کے. میں اپنے طرف کا پرائم منسٹر ہونا، اپنے طرف کا پرائم منسٹر ہونا، اگر یہ ہوتے سب ایک ہوتے تو نان کمیونل فورسز ان کمیونل فورسز کو کھا سکتے تھے. لیکن جو آ گئے سو آ گئے، اب تو ہمیں کچھ بدلا تو نہیں سکتے. لیکن ہمارے انڈیا میں نہیں پاکستان کچھ نہ کچھ ایک. اور ہاشم صاحب آپ
मैसूर के जो लोग हैं, आपके जो दीगर जो रफ़िक़ाकार हैं, दोस्त हैं, वो खुश हैं, मुतमईन हैं वो बीजेपी के जीतने के बाद? वहां पे कोई दंगे शंगे तो नहीं हुए? खुशी का तो नहीं है। अच्छा, खुश नहीं है, वैसा मुतमईन है, वैसा कुछ ऐसा कोई हाँ आसमान नहीं गिरेगा कि या आपको कोई ऐसा जान का खतरा नहीं है, ये कोई मसला नहीं है? जान का खतरा तो बिल्कुल नहीं है इधर। वाह वाह, ये देखिए। लेकिन देखिए इंशाल्लाह आइंदा क्या होता है करके, इंशाल्लाह जो अफवाहें फैलाते ही वैसा कुछ होने वाला नहीं है इंशाल्लाह। लोग खुश तो नहीं, आज मुतमईन है, जो होता तो में देखना चाहिए। हुकूमतें बदलते रहे तो काम भी थोड़ा अच्छा होता है, होने की उम्मीद होती है, क्योंकि अगर एक ही हुकूमत कंटिन्यू से हुकूमत करते रही तो क्या होता है, वैसे लोग तंग आ जाते हैं। मनमोहन सिंह साहब से तो वैसे ही लोग तंग थे, लगता है कि वो 175 सीटें कम लेंगे जी। मेन माइनॉरिटीज का, let us see how they will protect the minorities। हाँ, लेट्स सी के हाँ वो आप ऑप्टिमिस्टिक हैं, आइंदा के टाइम की बात कर रहे हैं, और माशाल्लाह बहुत ही बहादुरों की सरजमीन, टीपू सुल्तान की सरजमीन से आप बात कर रहे हैं, तो वहाँ के लोग तो वैसे ही बहादुर, उनका क्या कोई आसमान नहीं डिग पड़ा या क्या कोई मसला नहीं है, आए हैं 5 साल पूरे करेंगे। और जी नफरत की बात जरूर है, या उनकी क़यादत जो मोदी के साथ नफरत है वो उनकी बात करके गए, बीजेपी के साथ मजमूई तौर पर उनका कोई इख्तिलाफ नहीं है। जी जी सर, एक बात क्या है कि अगर ये कम्युनिस्ट अगर आ गए तो ये फसाद थोड़े कम भी हो सकते हैं, वो भी हो सकता है कम भी। अगर जब ये अपोजिशन में होते हैं तब वो टू गेन दी अपीसमेंट ऑफ फ्रॉम द मेजॉरिटी पीपल। लेकिन अभी तो इन्होंने हड़प भी नहीं उठाया और हमले हो गए, इसमें अच्छा पॉइंट दे रहे हो सकता है, ठीक है। लेकिन जो की तो ऐसी कुछ बात नहीं है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सर, बहुत शुक्रिया आपने कॉल की हाशिम भाई, बहुत शुक्रिया। आप हिदायत की, खासकर आप दोनों गुस्मा और आप काफी काम करते हैं, बहुत खुलूस से और अच्छे से बताते हैं, जो अपने दिल से सलामत रहे आप, इसलिए हमें आपके बहुत मशकूर ममनून है। बहुत शुक्रिया। हमारी दुआ है कि हम मैसूर वाले हम सब आप दिन दोगुनी आप चौगनी तरक्की करें, तो इसका सिला दुनिया में भी मिले और आखिरत में मिले इंशाअल्लाह। आपको अल्लाह मौला सलामत रखे। बहुत शुक्रिया हाशिम मिर्जा साहब, बहुत ही अच्छा लगा, समझे कि एक हमारा टॉपिक या प्रोग्राम करने का एक मकसद हल हो गया कि आपने वहाँ के में बात बताई है, आपने जो हिम्मत और जोश की वहाँ पे बात बताई, और एक जो इन्होंने पॉइंट दिया कि जो अपोजिशन में थे, ठीक है, यही है कि हम जब नवाज शरीफ की हुकूमत भी आई थी तो हमें ये नहीं पता था, या फ़ौरन हम नहीं चढ़ दौड़े थे। इनका भी यही रवैया कुछ बीजेपी की हुकूमत के हवाले से भी, कि जब पहले ये अपोजिशन में थे तो शायद इनका तौर तरीका और था, अब इक़्तिदार मिला तो सोच समझ के या सबको साथ लेके चलने के हवाले से हो सकता है कुछ बेहतर करे, तो ये बहुत इनकी अच्छी बात थी। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। मैं फिर शहजाद आया हूँ। जी शहजाद साहब, मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, हिंदुस्तान में जो हिंदू कौम है, सही है, इसको यजीदी मुस्लिमों की और अमन पसंद मुसलमानों की बहुत अच्छी पहचान है। खास तौर से मीडिया ये अच्छी तरह जानता है कि कौन यजीदी है, कौन मुसलमान है, और मोदी ने उन्हीं से बदला लेना, उन्हीं को ठीक करना जो यजीदी हैं। जो मुसलमान उसको पता, वो बहुत इज्जत करते हैं मुसलमानों की, और है भी यूपी का, आपको बताऊं। और यकीन करें, बीजेपी हमारे बनारस के अंदर वो बीजेपी के जो एक औरतें वो वहाँ की मेंबर है, वो मुसलमानों का इतना ख्याल रखती है अपने इलाके में कि हम आपको सारी बातें अभी बता भी नहीं सकते हैं। लेकिन ये है कि उन्होंने वहाँ के हिंदू और मीडिया बहुत अच्छी तरह पता है यजीदी कौन है, और वो उन्हीं से बदला लेंगे और किसी से बदला नहीं लेंगे। ये बात मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूँ। और पाकिस्तान से ये अच्छी और बहुत अच्छी दोस्ती करेगा, आप देखिएगा। कांग्रेस जो है बहुत कमीनीपन करते थे, ये नहीं करेगा, क्योंकि हर मजहबी आदमी जो होता है वो हकीकत पसंद होता है, और ये मोदी मजहबी आदमी है, ये हकीकत पसंद है, और ये मैं आपको सही बता रहा हूँ। ये बात बिल्कुल सही है जी, आपने कह दिया सही है, तो फिर हम इंतजार करते हैं। फारूक भाई, जो हमारी सोच थी जब हमने प्रोग्राम शुरू किया था, जी जी, वो सोच ये थी कि मोदी आया, मसला हो गया मुसलमानों के लिए, तो ये जो हमारे इंडिया से हाशिम भाई थे, इन्होंने वो क्लियर कर दिया कि ठीक है, और राइट है, कोई परेशानी की प्रोसेस है। उनकी हुकूमत पहले भी आते रही है बीजेपी की, खास तौर पे जो मसला ये कंसर्न यही था
کہ بی جے پی کی حکومتیں پہلے آتی رہی ہیں بحیثیت جماعت، وہ آتے رہے ہیں، لیکن مودی کا جو پہلے سے سٹانس تھا یا گجرات کے سانے میں ان کا جو کردار تھا، جو تاریخ تھی ان کی، وہ تھوڑے سے سوالیہ نشان تھے ان کے آگے. جی السلام علیکم. السلام فروخ بھائی، عظما بہن آپ کو بھی. جی محمد علی صاحب. وعلیکم السلام. محمد علی لندن سے بول رہا ہوں میری بہن. جی مہربانی. بہت شکریہ. تو فروخ بھائی آج آپ کا ٹاپک بہت اچھا ہے. سب سے پہلے تو بھارت میں جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو ہم مبارکباد دیتے ہیں کہ ان کے جو ہے وہ لیڈر ہیں مودی صاحب آگے ہیں. ٹھیک ہے. اور انہوں نے ایک نعرہ لگایا تھا ہندو راج کا. اللہ تعالیٰ ان کو مبارک کرے. ہماری دلی خواہش ہے کہ آپ ہندو راج ہی قائم کر دیں بھارت کے اندر. لیکن مودی صاحب کو ایک پیغام دے دینا چاہیے کہ دیکھیں مودی صاحب، ہم اپنے رسول کو ماننے والے ہیں. ہمارا کام ہے، بے شک ہماری بھی حالت پتلی ہے لیکن حق کی بات تو آواز بلند کریں گے. مودی صاحب دیکھیں کہ اگر آپ کے دور کے اندر ہندو راج کے اندر میری ایک ہندو بہن وہ بھوک سے مر گئی، یا میرا ہندو بیٹا یا بچہ کوئی فیملی بھوک سے مر گئی، تو ہم اس راج کو جو ہے نا ہم تمہارے راج کو نہیں مانتے. اگر تمہارے راج کے اندر ہندو راج کے اندر میری ایک ہندو بہن کی عزت محفوظ نہ رہی تو ہم تیرے اس راج کو کبھی نہیں مانیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ تم نے انسانیت کی بنیاد کے اوپر اگر آپ نے کام نہ کیا، بے شک وہ میری بہن ہے، بے شک وہ میرے مذہب سے نہیں ہے، لیکن اس کا درد ہے کیونکہ میرے رسول نے وہ درد میرے دل میں رکھا ہوا ہے مودی صاحب. تو باقی یہ ہے کہ آج آپ نے بہت غلط کیا ہے کہ آپ نے کیپٹلزم کو کھلی چھٹی دی کہ جو مزدور جس بیس کے اوپر آپ آئے ہیں وہ یہ ہے کہ مزدور لوگ جو ہیں ان کا کوئی رائٹ نہیں ہے. جتنا مرضی اپنا کمپنی آئے پیسہ لگائیں، ان کا خون چوسیں، ملٹیپل کمپنی آئیں اور خون چوس کے چلے جائیں. اگر اس طرح میرے بھارت کے اندر میری ہندو بہن سے یا کوئی بھی مذہب سے رکھنے والا ہے تو ہم تمہارے اس ہندو راج کو نہیں مانتے کیونکہ ہم اس رسول کو ماننے والے ہیں جو پورے رحمت للعالمین آیا ہے. تو ہماری تمہارے ساتھ کوئی لڑائی نہیں ہے. بہت اچھی بات محمد علی صاحب، بہت شکریہ. ٹائم ختم ہو گیا. بہرحال آپ کا پیغام دنیا تک پہنچا کہ ٹھیک ہے جو چائے بیچنے والے اپنے آپ کو کہتے تھے تو اب عام جو چائے بیچنے اس وقت جو چائے بیچتے ہیں، اور ایون جو 2.5 سے 3 کروڑ افراد جو انڈیا کے فٹ پاتھوں پہ سوتے ہیں، غربت ہے اور اس قسم کی جو جیسے انہوں نے بھائی نے بات کی ہے، تو کسی بھی مذہب کے جو لوگ ہیں اگر ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے تو بحیثیت پرائم منسٹر اب یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ غریبوں کی بھی دیکھ بھال کریں اور جو ہر انداز میں جو کسی کے ساتھ بھی کوئی امتیاز برتا جائے تو اس کی بھی روک تھام کریں. تو ایک بہت اچھا پیغام تھا. ٹائم بھائی بتا رہے ختم ہو گیا تو مجموعی طور پہ بہت اچھی بات رہی. جی لاسٹ میں یہ انڈیا کے ہمارے جو ویور ہیں ان کو یہی میسج دیں گے کہ آپ اگر ہم کریں تو زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کیا کریں، صرف اس لیے کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا ہدایت ٹی وی کہاں کہاں دیکھا جا رہا ہے. بالکل صحیح. جزاک اللہ. اور بہت اچھی بات کہ وہاں سے بھی کال آئی، چلیں ایک ہی آئی لیکن پھر بھی ایک مجموعی طور پہ ایک ہمیں پتہ چلا کہ وہاں پر کوئی اتنی گھبرانے والی بات نہیں ہے. اور مسائل ہر جگہ ہوتے ہیں، ایون پاکستان میں جیسے انہوں نے بہت بڑا جملہ کہا ہے ایز اے پاکستانی، تھوڑا سا مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ لیکن بات تو سچ ہے. انہوں نے کہا کوئی جان دا خطرہ نہیں جس طرح پاکستان تو مار دینے، یہ والی ان کی جو بات تھی بالکل سچ ہے سر آپ کی کہ آپ کو شکر ہے الحمدللہ کہ آپ ہمارے بھائی ہیں، آپ کو وہاں پہ جان کا خطرہ نہیں ہے. اور یہ جو پاکستان بنانے والے تھے ان کی بھی یہ سوچ نہیں تھی کہ یہ آگے چل کے جو پاکستان کو چلانے والے ہیں انہوں نے یہ اپنے آپ کو اس انداز میں اپنے خانوں میں بانٹ لینا ہے. اور جیسے آپ نے اپنے وہاں کی تھوڑی سی کمزوری کی بات کی کہ کاش وہاں کی جو مسلم تنظیمیں ہیں وہ بھی آپس میں مستحکم ہوتی تو مودی جو ہیں وہ اتنی زیادہ کامیابی بڑی حاصل نہیں کر پاتے. تو یہاں پر عملی طور پہ ہم نے بھی پاکستان کی بھی یہی صورتحال ہے کہ ہم بھی آپس میں اکٹھے نہیں ہیں. اور اگر پاکستان، ویسے بہت سے ایسے محققین کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کامیاب ہو جاتا تو انڈیا کے وہ اس کے 1947 کے بعد سے بھی کئی اور پاکستان تشکیل یا کئی اور ممالک بنتے. لیکن جو مثال قائم کی پاکستان بننے کے بعد پاکستان چلانے والوں نے، اس کے بعد بندے ڈرتے ہیں کہ پتہ آگے نتائج یہی ہونے ہیں تو ہمیں ٹھیک ہے ہم ادھر ہی مار کھا لیں گے. پاکستانی ادھر سے وہ کوڑے کھانے کے بجائے گولیاں کھانے کے بجائے طالبان کی، ہم ٹھیک ہے مقامی طور پہ کچھ اگر حالات خراب بھی ہوتے ہیں ان سے ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں، اچھے کی امید کرتے ہیں. تو یہ حالات پاکستان چلانے والوں نے کیے. تو امید ہے انشاءاللہ انڈیا اور پاکستان میں جو بھی مسلمان ہیں اپنے اپنے حالات کو بہتر کرنے کے لیے اپنے کام کرتے رہیں گے. بیداری، شعور یہ ماشاءاللہ انڈیا کے مسلمانوں میں بھی ہے. اور پاکستان میں جیسے سکردو میں آپ نے وہ جھلک دیکھی، پاکستان کے ہر گوش و کنار میں
ہر جب لوگ اب بیدار ہیں ماشاءاللہ کہ اہل بیت علیہ السلام کی توہین ہوتی ہے، وہ جاگتے ہیں، اٹھتے ہیں، تو اب چند مٹھی بھر لوگ جو ہیں جو اس وقت اقتدار میں پاکستان میں جس طرح چھٹکارا حاصل کیا نہرو خاندان سے، تو کچھ ایسے ہی خاندان پاکستان میں بھی ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی ہم چھٹکارا ضرور حاصل کریں گے۔ کنٹرولوں میں جو بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شام کو ملاقات ہوگی میری آپ کی علامہ صاحب کی کیجئے سوال میں، اور صبح ہدایت میں ملاقات ہوگی کل۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔